बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा, आज का हमारा लेक्चर आपकी उर्दू की किताब सरमाया उर्दू जो साल दोम की है उसके हिस्सा गज़ल से है और आज के शायर हैं नासिर काज़मी। तो कुछ नासिर काज़मी के बारे में, उनके ख़यालात, उनकी सोच, उनके अंदाज़े तहरीर के बारे में पहले बयान करता हूँ। बाद में उनकी गज़ल नंबर 1 के अशार तशरीह शुरू करेंगे। नासिर काज़मी अम्बाला शहर में पैदा हुए इंडिया में, और बरसगीर की तक़सीम के बाद हिजरत का तजर्बा नासिर काज़मी की शायरी का बुनियादी मौजू है। हिजरत के नतीजे में फ़सादात और क़त्ल गारत जैसे तल्ख़ तजर्बे नासिर को गमज़दा कर देते हैं। सरहद पार रह जाने वाले ज़िदो कारब की याद, फ़सादात पर लुटने और मरने वालों का दुख, खून में डूबे हुए चेहरे और जलते हुए घर, लोगों की बेहिसी और ख़ुदगर्ज़ी, पुरानी कदरों की पामाली और शहरों की वीरानी नासिर काज़मी की शायरी के अनासर तरकीबी हैं। नासिर की गज़ल दुखे हुए दिलों की आवाज़ और रफ्तगान की मरसिया खानी से इबारत है। और आप फिर लिख सकते हैं कि दूसरा जो अहम नुक्ता है नासिर काज़मी की शायरी का, कि नासिर की शायरी मीर तकी मीर की तकलीद में है। यानी नासिर काज़मी को मीर तकी मीर जो शहंशाह गज़ल हैं उनका मुक़ल्लिद कहा जाता है, कि जितना ज़्यादा मीर तकी मीर को नासिर काज़मी ने पढ़ा है और समझा है, उनकी शायरी को किसी और ने नहीं पढ़ा। इसलिए इनकी तहरीरों पर मीर तकी मीर की छाप है। मीर तकी मीर के अंदाज़ फ़िक्र और अंदाज़ बयां जो है उसी से मुशाबा नासिर काज़मी का अंदाज़ फ़िक्र और अंदाज़ बयां है, कि मीर तकी मीर की तरह सीधे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। आसान अशार में बेपनाह सोज़ो गदाज़, तड़प, उदासी नज़र आती है और तन्हाई का ज़िक्र मिलता है। और नासिर काज़मी अपने आप को बार बार उदास शायर और अजनबी मुसाफिर कहते हैं। उदास शायर और अजनबी मुसाफिर, ये नासिर काज़मी को कहा जाता है। तो नासिर काज़मी का जो अंदाज़ तहरीर है बहुत मुनफरिद है। वो बिल्कुल नरम और कोमल ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं। मोहब्बत की धीमी धीमी आँच में सुलगे हुए उनके शेर पढ़ने वाले पर ख़ास असर अंदाज होते हैं। नासिर काज़मी की ज़िंदगी चूँकि नाकामी, महरूमी और मायूसियों का मजमुआ है, और वो अपनी वज़ादारी की वजह से ज़िंदगी में बहुत आगे नहीं निकल सके, तो जिस तरह ज़िंदगी की दौड़ में दूसरे लोग शरीक हुए, आगे निकले, ये उस दौड़ में शामिल ना हो सके और बहुत आगे ना चल सके। बहरहाल आप कह सकते हैं कि नासिर काज़मी की शायरी में उदासी, तन्हाई आपको बहुत ज़्यादा मिलेगी। तो अब हम नासिर काज़मी की गज़ल के बारे में पढ़ते हैं। उनकी गज़ल नंबर 1 का पहला शेर है, दिल में एक लहर सी उठी है अभी, दिल में एक लहर सी उठी है अभी, कोई ताज़ा हवा चली है अभी। दिल में लहर का उठना और ताज़ा हवा के चलने में बहुत एक गहरा ताल्लुक़ पेश किया शायर ने। कभी आप उदास लम्हों में या जब हबस का मौसम हो तो ताज़ा हवा जो झोंका उसका आता है वो तबीयत पर एक खुशगवार असर डालता है। तो शायर
کا यहाँ पे मफ़हूम यही है कि उदास दिल में एक लहर उठी है ताज़ा हवा के चलने से। तो कोई ताज़ा हवा झोंका बन के आई है और उसने दिल की कैफियत को बदल दिया है। यानी कि दाखिलियत है, जब कहा था कि दिल में एक लहर सी उठी है, तो ये दाखिलियत है शायर की, लेकिन खारजियत का असर दाखिलियत पर नज़र आ रहा है। तो मौसम का असर जो है वो भी आपके अंदर के मौसम पे असरअंदाज होता है। तो शायर यही कह रहे हैं कि दिल में एक लहर सी उठी है अभी, कोई ताज़ा हवा चली है अभी। अब ताज़ा हवा से मुराद ये भी ली जा सकती है कि कोई उम्मीद की किरण जागी है। उदासी में, तन्हाई में कोई उम्मीद की किरण जागी है कि ये उदासी, ये तन्हाई ख़त्म हो जाएगी। कोई ऐसी कुदरती तौर पर जो हवा चलती है उसमें एक पैगाम है, कोई ताज़ा हवा के झोंके में एक पैगाम है कि ये उदासियों और तन्हाइयों का मौसम ज़्यादा नहीं रहेगा और इसमें एक खुशगवार तब्दीली नज़र आएगी। दरअसल एक ही तरह के मौसम में रहते हुए, एक तरह के माहौल में रहते हुए, और जो माहौल है जिसमें सियासी घुटन है, लोगों की ज़िंदगियों में बहुत खुशी नहीं है, उदासी है, लोग जो हैं वो अच्छी ज़िंदगी नहीं, खुशगवार ज़िंदगी नहीं गुजार रहे हैं, तो इसका दुख जो है वो शायर की तबीयत पर असरअंदाज होता है। जिससे हमने पढ़ा कि हिजरत का दुख है कि वो भूलते नहीं हैं, वो जो हिजरत के वाक़यात उन्होंने अपनी आँखों से देखे हैं वो नहीं भूल रहे, उनके दिल से उसका असर नहीं जा रहा। वो जो जलते हुए घरों को देखा, जो लुटते हुए आंगन को देखा, जो लोगों के कटते हुए सरों को देखा, तो वो जो खून में बहती नदियाँ देखी, उसका गम नहीं ख़त्म हो रहा, उसका दुख शायर की तबीयत के निकल नहीं रहा। तो उस मौसम की याद में, उस माहौल में जो हिजरत का माहौल था तक़सीम के बाद, वो जो असरात थे वो शायर की तबीयत को उदास रखते हैं और वो अपने आप को तन्हा महसूस करते हैं। तो ये उनकी खारजियत का असर दाखिलियत पर है। तो अब फिर दाखिलियत पर कोई ताज़ा हवा, कोई नई उम्मीद की किरण नज़र आई है कि लोगों की ज़िंदगियों में कोई तब्दीली आई है। आप ये भी कह सकते हैं कि अब अपनी सरज़मीन पे लोगों ने कदम रखा है, तो वो जो नफ़रतों के दरमियान और अपनी ज़िंदगी गुजारी है वो अब ख़त्म हो जाएंगी। अब वो अपनी मर्ज़ी से, खुशी से अपनी ज़िंदगी गुजार सकेंगे और एक सियासी खुशगवार तब्दीली आने वाली है। तो ये एक ताज़ा जो है हवा चली है, उसका पैगाम है। अक्सर शायर ऐसा लिखते हैं कि जो बाद सवा है वो कफ्स में घिरे हुए जो लोग हैं, जो उदास चेहरे हैं, जो कैद लोग हैं, उनके पैगाम देती है आज़ादी का। तो वो उम्मीद किरण है। इसी तरह से इसमें भी शायर यही कह रहे हैं कि दिल में एक लहर सी उठी है अभी, कोई ताज़ा हवा चली है अभी। तो आप इसमें रेफरेंस के लिए शेर लिखेंगे, अभी बादबां को तय रखो, अभी मुस्तरब है रुखे हवा। अभी बादबां को तय रखो, अभी मुस्तरब है रुखे हवा। किसी रास्ते में है मुंतज़र वो सकून जो आके चला गया। किसी रास्ते में है मुंतज़र वो सकून जो आके चला गया। अब आप इसमें एक और रुख भी पेश कर सकते हैं कि जब आप इश्क़ मजाजी की बात करते हैं तो आप लिख सकते हैं कि शायर जो अपने महबूब से जुदाई में ज़िंदगी गुजार रहा है और जुदाई का दुख है और वो अपने आप को तन्हा महसूस कर रहा है, तो वो जो उसके मोहब्बत का दुख है उसके दिल को, उसमें अब ताज़ा हवा का झोंका जो आया है उससे पैगाम दिया है कि अब ये तन्हाई और उदासी ख़त्म होने वाली है। और शायर को अपने बिछड़े हुए दोस्त, बिछड़े महबूब से मिलने की कोई उम्मीद जागी है। तो ये भी आप एक नुक्ता बयान कर सकते हैं कि इस तरह से भी शायर जो है वो इस नुक्ता को इस शेर में बयान कर रहा है और के दिल में पैदा होने वाली खुशगवार तब्दीली का ज़िक्र कर रहा है। जिस तरह से लहर का जब ज़िक्र आया, दिल में एक लहर से उठी है,
लहर समुंदर में लहरें उठती हैं, और वो जो लहरें उठती हैं वो समंदर के पानी को ताज़ा रखती हैं। इस तरह से एक समंदर में ठहरा हुआ पानी ताज़ा हो जाता है कि दिल में भी जो एक उदासी, एक तन्हाई है, उसमें एक लहर उठी है कि वो उदासी तन्हाई अब ख़त्म हो के ताज़गी में तब्दील हो जाएगी और अच्छा मौसम जो है वो बन जाएगा। तो आप इसमें लिख सकते हैं जो शेर है फैज़ अहमद फैज़ का कि रात यूँ दिल में तेरी खोई हुई याद आई, रात यूँ दिल में तेरी खोई हुई याद आई, जैसे वीराने में चुपके से बहार आ जाए, चाहे सहराओं में हौले से चले बादे नसीम, जैसे सहराओं में हौले से चले बादे नसीम, जैसे बीमार को बेवजह करार आ जाए। तो इसके रेफरेंस के लिए ये शेर भी आप लिख सकते हैं। तो रेफरेंस तो बहुत से हैं, मैं पहले भी कहता हूँ, वो रेफरेंस जो आपको आसानी से याद हों और आप लिख सकें, लिखते हुए गलती ना करें, ऐसे रेफरेंस आप याद करें। और एक और रेफरेंस इस शेर के लिए, दिल धड़कने का सबब याद आया, वो तेरी याद थी अब याद आया। ये भी नासिर काज़मी का ही है, दिल धड़कने का सबब याद आया, वो तेरी याद थी अब याद आया। तो शेर नंबर 1 की तशरीह आपने सुनी। अब शेर नंबर 2 है, शोर बरपा है खानाए दिल में, शोर बरपा है खानाए दिल में, कोई दीवार सी गिरी है अभी, कोई दीवार सी गिरी है अभी। इसमें भी शायर पहले मिसरे में दाखिलियत का ज़िक्र कर रहे हैं कि शोर बरपा है खानाए दिल में, खानाए दिल में, दिल के घर में एक शोर मचा हुआ है, बरपा है। और फिर ये खारजियत है कि कोई दीवार सी गिरी है अभी, तो ये अपने अंदर की बात करें। अब दीवार गिरना किसी घर की, जब कोई दीवार गिरती है तो उसका एक शोर होता है, और फिर घर के मकीन जो परेशान होते हैं उनका भी एक शोर होता है। तो उस तरह से ही आप कह सकते हैं कि शायर भी अपने दिल के घर में कह रहा कोई दीवार गिरी है, कोई ऐसा ज़ख़म जो है वो ताज़ा हुआ है, और ऐसा लगता है जैसे कोई नया हादसा होने वाला है, कोई चोट लगी है। तो शायर ने दिल को घर से तशबीह दी है और इसमें पैदा होने वाले शोर का ज़िक्र कर रहा है। तो आप लिख सकते हैं कि जब किसी आरज़ू का खून होता है, जैसे दिल जो है वो ख्वाहिशों और हसरतों का जो घर है, ख्वाहिशें हसरतें दिल में पैदा होती हैं और इंसान उस ख्वाहिशों और हसरतों और आरज़ुओं को पूरा करने की कोशिश करता है। तो जो ख्वाहिश और आरज़ू पूरी नहीं होती वो हसरत बन जाती है, तो वो भी एक दिल में एक शोर पैदा होता है, बेचैनी की कैफियत, शोर जो है बेचैनी बेकरारी की कैफियत पैदा होती है। तो आप कह सकते हैं कि मुख्तसर ये कि तमन्नाएँ और आरज़ुएँ ये तितलियों की तरह होती हैं, और ये खूबसूरत तितलियों को पकड़ने का शौक़ है कि हम उनके पीछे पीछे भागते हैं। मतलब कि उन आरज़ुओं, उन तमन्नाओं को पूरा करने के लिए इंसान भाग दौड़ करता है, और भागते भागते इतनी दूर निकल जाते हैं कि मंजिल से ही दूर हो जाते हैं। ठीक है। और ये तितलियाँ जो ख्वाहिशों की तितलियाँ हैं, ये हाथ नहीं आती। तो इस तरह इंसान की जो आरज़ुएँ हैं, ख्वाहिशें हैं, वो तमन्नाएँ हैं, वो पूरी नहीं होती, और वो हसरतों का रूप डाल लेती हैं। तो आप इसके एक रेफरेंस शेर लिख सकते हैं कि दीदनी है शिकस्तगी दिल की, दीदनी है शिकस्तगी दिल की, क्या अमारत गमों ने ढाई है। तो शायद इसमें भी ये कह रहा है दीदनी है, देखने के काबिल है, शिकस्तगी टूटना, दिल का टूटना। तो शायद कह दिल का टूटना जो है वो देखने से काम रखता है, देखने के काबिल है, क्या अमारत गमों ने ढाई है। वही जो आरज़ुएँ पूरी नहीं होती वो गम का रूप धार लेती हैं, वो गम बन जाती हैं, और इंसान जो है वो अपने अंदर एक तोड़ फोड़ टूट फूट महसूस करता है। तो शायर भी इसमें
زیادہ داخلیت کا عنصر ہے کہ شاعر اپنے دل کی حالت بیان کر رہا ہے کہ وہ جو شاعر سمجھتا تھا کہ اس کو امید تھی کہ یہ سارے غم دکھ ختم ہو جائیں گے، یہ تنہائی کا موسم ختم ہو جائے گا، یہ جو اداسی ہے یہ ختم ہو جائے گا، صرف اپنی زندگی سے نہیں بلکہ لوگوں کی زندگی میں۔ شاعر ایک ایسا انسان ہے جو صرف اپنے لیے نہیں جیتا ہے، وہ دوسروں کے لیے جیتا ہے، اس کی تحریر دوسروں کے لیے ہوتی ہے، اس کے جذبات دوسرے لوگوں کی جذبات کی ترجمانی کرتے ہیں۔ اس سے تو کہا جاتا ہے کہ پوئٹ از اے مین بٹ سینسٹیو دین اے مین، کہ شاعر ایک آدمی ہے، عام آدمی ہے، لیکن عام انسان سے، عام آدمی سے زیادہ حساس ہوتا ہے۔ وہ اپنے ارد گرد ماحول میں، معاشرے میں رہنے والے لوگوں کی زندگیوں پہ چھوٹی بڑی تبدیلی، خوشی یا غم کو بہت محسوس کرتا ہے، اور وہ ایسے محسوس کرتا ہے جیسے کہ وہ اس پہ سارا کچھ اپنے پہ گزر رہا ہے۔ تو دوسروں کے غم دکھ کو زیادہ محسوس کرتے ہوئے شاعر جو ہے وہ دکھی ہو رہا ہے کہ ہجرت کا جو دکھ ہے شاعر کو، کہ شاعر نے ہجرت کا جو واقعات دیکھے ہیں وہ اس کی زندگی پر بہت گہرے اثرات مرتب کر گئے ہیں۔ اب اس میں کبھی وہ امید کرتا ہے کہ دل میں ایک لہر سے اٹھی ہے ابھی کوئی تازہ ہوا، کہ کوئی تازہ تبدیلی، خوشگوار تبدیلی آنے والی ہے، اور پھر کہہ رہے کہ جب یاد آتی ہے ان واقعات کی، وہ دکھ غم بن کے دل پہ اثر کرتے ہیں، تو پھر وہ کہہ رہا ہے کہ شور برپا ہے خانہ دل میں، کوئی دیوار سی گھری ہے ابھی۔ تو آج کے لیے آپ ریفرنس لے اور شعر لکھ لیں کہ امڈی آتی ہیں آج یوں آنکھیں، امڈی آتی ہیں آج یوں آنکھیں، جیسے دریا کہیں مچلتے ہیں، جیسے دریا کہیں مچلتے ہیں۔ تو آپ اس طرح سے اس میں لکھ لیں۔ دوسرا ایک اور شعر لکھ لیں کہ آواز دے کے دیکھ لے۔ جب آپ عشق مجازی کی بات کریں گے تو پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنے دوست، اپنے محبوب سے جو بچھڑنے کا دکھ ہے، اس دکھ کی یاد جب آتی ہے تو وہ غم بن کے دل پہ اثر کرتی ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ دیوار، دل ٹوٹا ہے، کوئی اندر دیوار ٹوٹی ہے، کوئی شکستگی ہوئی ہے، دل میں غموں نے گھر کر لیا دوبارہ سے۔ تو آواز دے کے دیکھ لے، شاید وہ مل ہی جائے۔ ریفرنس کا شعر جب عشق مجازی کا نقطہ آپ ڈسکس کریں گے کہ آواز دے کے دیکھ لے شاید وہ مل ہی جائے، ورنہ یہ عمر بھر کا سفر رائے گاں تو ہے۔ عمر بھر کا سفر، ورنہ یہ عمر بھر کا سفر رائے گاں تو ہے، کہ یہ جو محبت کرنا ہے، یہ بہت سے شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بے سود محنت ہے۔ رائے گاں، بے سود، ایک ایسی محنت جس کا کوئی پھل نہیں ملتا، پتہ ہے، دل مانتا ہے کہ اس کی یہ منزل تک نہیں پہنچ سکے گا، پھر بھی منزل تک پہنچنے کی کوشش چھوڑتا نہیں ہے، اس سے پیچھے لگا رہتا ہے۔ اور شعر نمبر 3 ہے اسی ناصر کاظمی غزل نمبر 1 کا، بھری دنیا میں جی نہیں لگتا، بھری دنیا میں جی نہیں لگتا، جانے کس چیز کی کمی ہے ابھی۔ اب اس میں بھی داخلیت کا عنصر نمایاں ہے کہ دل کی کیفیت کا ذکر ہو رہا ہے، کہ دل جو ہے وہ کسی طور بھی کسی کام میں نہیں لگتا۔ اب اس میں 2 نقطے آپ بیان کر سکتے ہیں۔ ایک عشق مجازی کا دکھ ہے، اداسی تنہائی ہے اس وجہ سے۔ دوسرا جو شاعر کے ماضی کے حالات جو ہم ڈسکس کیے کہ ہجرت کا دکھ ہے، اس سے بھی آپ اس کو عبارت کر سکتے ہیں۔ تو اس شعر میں ایک حقیقت کی طرف اشارہ ہے کہ اگر انسان کا دل اداس ہو تو ساری دنیا ہی ویران سی نظر آتی ہے۔ دراصل جس طرح سے باہر کا موسم دل کے موسم پہ اثر انداز ہوتا ہے، اس طرح سے آپ کے اندر کا جو موسم ہے، جو داخلیت کی کیفیت ہے، اس کا اثر بعض کا اتنا شدید ہوتا ہے کہ باہر کے موسم پہ وہ بھی اثر انداز ہوتا ہے۔ یعنی انسان
جب بہت دکھی ہوتا ہے، بہت بڑا صدمہ پہنچا ہوتا ہے تو اس کو، تو اس کے ماحول میں جو خوشیاں رنگینیاں ہوتی ہیں وہ اس کے دل پر اثر انداز نہیں ہوتی. لاکھ کوشش کے باوجود بھی وہ خوش نہیں ہوتا، اس کا موڈ خوشگوار نہیں ہوتا جب تک کہ اس کے اندر کے دکھ کی شدت کم نہیں ہوگی. اس طرح سے ہی جب انسان بہت خوش ہوتا ہے، اپنی خوشیوں میں مگن ہوتا ہے، تو پھر اس ماحول میں ہونے والی اداسی بعض اوقات نظر نہیں آتی. دوسروں کا دکھ غم بعض اوقات اسے اتنا اثر انداز نہیں ہوتا جتنا کہ اس کے اندر کا موسم ہے. تو اس میں بھی شاعر یہی کہہ رہا ہے کہ جب وہ اندر سے خوش ہے تو ہر طرف اسے بہار ہی بہار نظر آئے گی، پھول ہی کھلے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن جب وہ اندر اس کا اداس ہے تو پھر وہ بہار کے موسم میں چاہے پھولوں سے بھرے گلستان میں بیٹھا ہو، ہر طرف پرندے نغمے گا رہے ہوں، لیکن اس کے اندر کا جو خزاں کا موسم ہے وہ اس پہ زیادہ حاوی ہو چکا ہے اور وہ بہار کے رنگینیوں کو نہیں دیکھ پا رہا، نہیں محسوس کر رہا. تو یہ بھی آپ ایک اثر لکھ سکتے ہیں. اور اس کے لیے شعر ایک عزیز اعجاز کا شعر ہے کہ جیسا موڈ ہو ویسا منظر ہوتا ہے. بڑا سادہ شعر ہے. جیسا موڈ ہو ویسا منظر ہوتا ہے، موسم تو انسان کے اندر ہوتا ہے. موسم تو انسان کے اندر ہوتا ہے. چونکہ دل کی شکستگی کسی محبوب اور عزیز شخصیت کے تصور، خیال اور رعنائی سے عبارت ہے، تو اس لیے جیسے یوں لگتا ہے شاعر کو جیسے اپنے محبوب سے جدا ہو چکا ہے. تو اس جدائی کے بعد اگرچہ رونق بھری دنیا میں بھی رہ رہا ہو، لیکن یہ سب رونقیں اور روشنیاں اس کے لیے بے معنی ہو جاتی ہیں، اس کے لیے تاریک بن جاتی ہیں. وہی کہ دل کا موسم جو ہے وہ اندر کے، وہ باہر کے موسم پہ زیادہ اثر انداز ہو جاتا ہے، تو بھری دنیا میں جی نہیں لگتا. اب ظاہر ہے جب دل میں کوئی بس گیا ہے تو وہ ہر وقت اسی کے خیالوں میں، اسی کی یاد میں مارا مارا پھرتا ہے. اس کو دنیا میں کوئی کام کرنے کو جی نہیں کرتا. وہ ہر جگہ اس کی یاد میں ہو، چاہے محفل میں بھی ہو، لیکن اندر کی تنہائی اس پہ حاوی ہے تو اپنے آپ کو تنہا ہی محسوس کرتا ہے. جس طرح سے آپ یہاں انگلش کا شاعر ہے جان ڈن، اس سے ایک نظم ہے جو مجھے یاد آ رہی ہے. اسے اس نظم میں لکھا ہے کہ سورج سے مخاطب ہے. کیا ہے سورج؟ تیرا کام ہے پوری دنیا کو روشنی دینا، اور میری دنیا میرے کمرے میں میرے سامنے ہے. یعنی اس کا محبوب، اس کا دوست جس کو کل کائنات سمجھتے ہیں. تو عاشق محبوب اپنے عاشق جو ہے محبوب کو کل کائنات سمجھتا ہے، اس کے ہنسنے پہ ہنستا ہے، رونے پہ روتا ہے. تو شاعر یہ کہہ رہا ہے جان ڈن، کیا ہے سورج؟ تیرا کام پوری دنیا کو روشنی دینا ہے اور کل کائنات میرے کمرے میں ہے، اس لیے تمہیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف میرے کمرے کے اوپر ہی چمکتا رہے. تو یہ وہ بات ہے، یہ شاعر کی طبیعت پہ زیادہ اثر انداز ہوتی ہے کہ پوری کائنات سے اسے غرض ختم ہو جاتی ہے. وہ پوری کائنات کو اپنی محبوب کی آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ اگر وہ خوش ہے تو وہ بھی اس کے ساتھ خوش ہوتا ہے، اگر وہ اداس ہو تو وہ بھی اس کا اداس ہوتا ہے. تو اب یہاں پہ محبوب کے بچھڑنے سے شاعر کے اندر کی جو دنیا ویران ہو گئی ہے، جو اس کو اداس ہو گئی ہے، تنہائی کا شکار ہو گیا ہے، تو اس لیے کہہ رہا ہے جانے کس چیز کی کمی ہے ابھی، کہ دنیا کا نظام تو ویسے ہی چل رہا ہے، موسم ویسے ہی آ جا رہے ہیں، ہوائیں ویسے ہی چل رہی ہیں، سورج اپنے مدار میں ویسے ہی گردش کر رہا ہے، نظام شمسی کا پورا نظام ایسے چل رہا ہے، کل کائنات کا کوئی نظام رکا نہیں، سب کچھ چل رہا ہے. لیکن پھر بھی میں اپنے اندر ایک کمی محسوس کرتا ہوں. وہ کمی، وہ اداسی، تنہائی اس کے محبوب کے نہ ہونے کی وجہ سے ہے. تو آپ اس کے لیے ریفرنس سے شعر لکھ سکتے ہیں کہ آج تو بے سبب اداس ہے جی،
آج تو بے سبب اداس ہے جی، عشق ہوتا تو کوئی بات بھی تھی۔ اب بڑی سادہ سے لفظوں میں شاعر نے اس میں لکھا کہ آج تو بے سبب اداس ہے جی، کوئی سبب بھی نہیں، کوئی وجہ بھی نہیں، تو پھر یہ دل کیوں اداس ہے؟ کوئی وجہ کھل کے سامنے نہیں۔ بعض اوقات جب انسان بعض اوقات غیر ارادی طور پر کسی کو دل میں بٹھا لیتا ہے، لیکن جب تک اس کا اقرار نہیں کرتا، کھل کے اس کے سامنے وہ بات نہیں آتی، وہ اس کو اس طرح محسوس نہیں کرتا، لیکن اندر ہی اندر ایک احساس پیدا ہوتا ہے۔ تو اس شعر میں بھی شاعر یہی کہہ رہے ہیں کہ آج تو بے سبب اداس ہے جی، عشق ہوتا تو کوئی بات نہیں، کہ مجھے تو کسی سے عشق بھی نہیں ہے، تو پھر یہ دل اداس کیوں ہے؟ عشق ہو تو اداسی تنہائی ہونی چاہیے۔ اور پھر ایک اور شعر آپ اسی شعر کے ریفرنس کے لیے کہ دل تو میرا اداس ہے ناصر، اسی شاعر ناصر کاظمی کی ایک اور غزل کا شعر ہے، دل تو میرا اداس ہے ناصر، شہر کیوں سائیں سائیں کرتا ہے۔ تو اداسیوں میں بھری دنیا کی رونقیں بھی ماند پڑ جاتی ہیں، اور اندر کا موسم باہر کے موسم پہ زیادہ اثر انداز ہوتا ہے، اور انسان اپنے آپ کو لاچار محسوس کرتا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ایسے زندگی میں صرف خزاں کا موسم ہی چھایا ہوا ہے۔ تو آج کے لیے ناصر کاظمی کے غزل نمبر 1 کے ہم نے 3 اشعار تشریح کی ہے۔ باقی انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں دوبارہ ہم ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔